everyone, बस अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो बहुत दिनों के बाद हम हंसी टीवी की कोई वीडियो लेके आए हैं। सो वीडियो का टाइटल है द रियल लाइफ स्टोरी ऑफ डॉक्टर आफिया सिद्दीकी। तो कौन है भाई डॉक्टर आफिया सिद्दीकी? हमें इसके बारे में नहीं पता है। No. तो वीडियो देख के ही पता चलेगा कि कौन है भाई। तो बाकी इसको प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। और ये वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हाँ सही बात है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बाकी इसको करते हैं प्ले। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मेरा जहन सोचने के काबिल नहीं था। मेरे जज्बात मेरे बस में नहीं थे, क्योंकि मैं अपनी छोटी बहन आफिया सिद्दीकी को पूरे 20 साल के बाद देख रही थी। मगर इस हाल में कि इसके सामने के दांत टूटे हुए थे, सर पर चोट की वजह से वो ठीक से सुन नहीं पा रही थी। हमारे दरमियान एक मोटी शीशे की दीवार मौजूद थी और इसके साथ साथ हमारी पल पल की ये मुलाकात रिकॉर्ड भी हो रही थी। मैं ना इसे गले मिल सकती थी और ना ही इसके हाथ पकड़कर आंसुओं से भरी अपनी आंखों से लगा सकती थी। वो मुझे कह रही थी कि मुझे इस जहन्नुम से निकाल लो। ये वो अल्फाज हैं जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बहन फौजिया सिद्दीकी ने 20 साल के बाद काजवेल नामी जेल के नफ्सियाती अस्पताल में मंगल के दिन अपनी बहन से 2.5 घंटे की पहली मुलाकात के बाद कहे। ये टेक्सास के शहर फोर्ट वर्थ के अंदर फेडरल नफ्सियाती जेल है, जो कि खतरनाक खवातीन कैदियों के लिए खास तौर पर बनाई गई है। अब सवाल यह है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी आखिर कौन है? वो 20 साल से आखिर किस जुर्म की सजा काट रही हैं और खुद अमरीकी जज के मुताबिक बेकसूर होने के बावजूद 86 साल की सजा आखिर उनको क्यों मिली? कौम की इस बेटी को वापस लाने के लिए आखिर किसी भी हुकूमत या OIC ने कभी कोई इंटरेस्ट क्यों नहीं लिया? आफिया सिद्दीकी, जो कि हालिया सदी की सबसे ज़हीन तरीन औरतों में से एक थी, आखिर उन्होंने ऐसा क्या दरियाफ्त कर लिया था जो कि CIA ने इन्हें दुनिया के इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों की लिस्ट के अंदर अचानक से शामिल कर दिया? एक ऐसा सच जो कि मीडिया आपको कभी भी नहीं बताएगा, वही सच हम आज की इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आफिया सिद्दीकी एक न्यूरो साइंटिस्ट थी। ये 1990 में अमरीकी रियासत टेक्सास के अंदर स्टूडेंट वीज़ा पर पढ़ने के लिए गई। इन्हें सिर्फ 2 ही शौक थे, एक तो पढ़ाई का और दूसरा इस्लाम की तबलीग का। 1995 के अंदर इनकी शादी अमजद मोहम्मद खान से होगी और यही वो बंदा है जो कि बाद में CIA का मोहरा बनकर आफिया सिद्दीकी की मौजूदा हालत का जिम्मेदार बना। आफिया सिद्दीकी के 3 बच्चे थे, 2 बेटे और 1 बेटी। वो बायोकेमिस्ट्री पर रिसर्च कर रही थी और इनकी ये रिसर्च इतनी एडवांस थी कि अब तक अमेरिकन साइंटिस्ट ऐसी रिसर्च नहीं कर पाए और अमेरिका को डर था कि इनकी ये रिसर्च बायोलॉजिकल वेपन बनाने के अंदर मदद कर सकती है। और इनका जहन क्योंकि मजहबी साइड पर ज़्यादा है, लिहाजा तमाम मुस्लिम मुल्कों खसूसन अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान वगैरह के पास ये हथियार मौजूद होने का मतलब है कि अमेरिका के वजूद को ख़तरा है। क्योंकि आफिया सिद्दीकी अमेरिका की अफगानिस्तान के अंदर जंग के सख्त खिलाफ थी। ज़ोयनिस्ट यहूदी लॉबी ने CIA के जरिए इन्हें अप्रोच किया और ऑफर की कि वो इनके एजेंडा पर काम करें और ये तमाम रिसर्च और डेवलपमेंट इनके लिए करें, मगर आफिया सिद्दीकी ने इनकार कर दिया। जिसके बाद 2002 के अंदर इनके खामन को, जिनसे आफिया की 2002 के अंदर तलाक हो गई थी, इसे मैदान के अंदर उतारा गया और इस शख्स ने आफिया सिद्दीकी के खिलाफ झूठे बयान मीडिया पर आकर देने शुरू कर दिए कि आफिया का ताल्लुक तालिबान से था, इसके दहशतगर्दों के साथ ताल्लुकात थे जो कि अफगानिस्तान में अमेरिकन फौज पर हमला करने के अंदर मुलविस हैं, और जाहिर है कि ये सब कुछ ड्रामा था। मजीद इन पर यह इल्ज़ाम लगा कि आफिया ने अपनी तलाक के 6 महीने के बाद खालिद शेख मोहम्मद के भतीजे अमार अल बलोची से शादी कर ली, जो कि सितंबर 11 का मास्टरमाइंड है। डॉक्टर आफिया को 2003 के अंदर इनके कराची वाले घर से नामालूम लोगों ने उठा लिया और यह परवेज़ मुशर्रफ का ज़माना था। परवेज़ मुशर्रफ अपनी किताब के अंदर इस बात का एतराफ़ करते हैं कि मैंने अमरीका को इंतहाई मतलूब अफराद पकड़ कर पेश किए, जिनके अंदर डॉक्टर आफिया भी शामिल थी। उन्होंने फ़ख्रिया कहा कि मैंने ये काम मुफ्त में नहीं किया था, बल्कि डॉलर लेकर किया था। इन्हें अफ़गानिस्तान की बगराम जेल के अंदर ले जाया गया, जहां पर इन्हें खूब टॉर्चर किया गया। वो अचानक से मंजर आम से गायब हो गई थी। इसी दौरान एक पाकिस्तानी नज़ाद बरतानवी शहरी मौज़म बेग ने, जो कि बगराम जेल और गोंतानामो बे के अंदर रह चुका था, इसकी एक किताब एनिमी कॉम्बैटमेंट मंजर आम पर आई, जिसके अंदर एक खातून कैदी का जिक्र था जो कि बगराम जेल के अंदर कैदियों और जेल एहलकारों के लिए सवालिया निशान बनी हुई थी। एक और बरतानवी नो मुस्लिम सहाफ़ी वियोन रेडली ने भी इस कैदी का जिक्र किया और इसे ग्रे लेडी ऑफ बगराम का नाम दिया। 5 साल से ज़्यादा अरसे की गुमनामी के बाद रेडली के इंकशाफ के बाद 7 जुलाई सन 2008 को इस्लामाबाद के अंदर ये इंकशाफ किया गया कि आफिया सिद्दीकी बगराम जेल के अंदर कैद है और इसके साथ इंसानियत सोच सलूक किया जा रहा है। लिहाजा मजबूरन 5 अगस्त सन 2008 को 36 साल आफिया सिद्दीकी को न्यूयॉर्क की अदालत के अंदर पेश किया गया।
امریکی حکام کے مطابق عافیہ صدیقی کو 17 جولائی 2008 کو افغان سیکیورٹی فورسز نے گورنر غزنی کے دفتر کے باہر سے ایسے دستاویزات جن کے اندر بم بنانے کی ہدایت درج تھی اور کچھ کیمیکل ویپن بنانے کے لیے انگریڈینٹس کے ساتھ گرفتار کیا گیا۔ مزید ان پر یہ الزام لگایا کہ انہوں نے بگرام جیل کے اندر امریکی فوجیوں پر گولی چلائی، جس کے جوابی حملے کے اندر وہ شدید زخمی بھی ہوئی۔ ان بے بنیاد مقدموں کو بنیاد بنا کر انہیں 86 سال کی قید کی سزا سنائی گئی اور یوں 20 سال گزر گئے۔ ان 20 سالوں کے اندر نہ کسی پاکستانی حکومت نے امریکی حکومت کے ساتھ ڈاکٹر عافیہ کے معاملے پر براہ راست نہ تو بات کی اور نہ اس کی رہائی کے لیے ڈائریکٹ کوئی سفارش کی کوشش کی، سوائے جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد کے علاوہ کسی نے بھی ان کے لیے آواز تک نہ اٹھائی۔ اس دوران ان کے 2 بچوں کو بھی قتل کر دیا گیا اور بگرام جیل سے چھوٹنے والے قیدیوں کا بتانا تھا کہ جیل کے ایک سیل سے ایک عورت کے چیخنے کی ایسی دردناک آوازیں ان کو آتی تھی کہ جس نے آج تک انہیں ذہنی ٹینشن کا شکار کیا ہوا ہے۔ آپ اسی سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکیوں نے ڈاکٹر عافیہ پر کتنا ظلم کیا ہوگا۔ یہودی جو کہ امریکہ پر قبضہ کیے بیٹھے ہیں، یہ اپنے ہر مخالف کو مار دیتے ہیں، مگر عافیہ کی ریسرچ اتنی پاورفل تھی کہ انہوں نے عافیہ کو مارنے کا قدم نہیں اٹھایا، بلکہ صرف تشدد اور ٹارچر کرتے رہے کہ کسی طرح سے عافیہ وہ فارمولہ ان کو دے دے، مگر پہاڑ کی طرح مضبوط صبر رکھنے والی اس خاتون نے اپنی زبان تک نہیں کھولی۔ ان لوگوں نے عافیہ کے ساتھ پڑھنے والے انڈین ہندو اسٹوڈنٹس کو بھی بھیجا کہ وہ عافیہ سے اس کی ریسرچ کے بارے میں معلومات لیں، اور عافیہ کو پتا تھا کہ اگر یہ ریسرچ میں نے دے دی تو اس کے بعد یہ لوگ مجھے مار دیں گے اور اس خطرناک فارمولے کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کریں گے، اس لیے عافیہ نے ان کو بھی خالی ہاتھ واپس بھیج دیا۔ امریکی چاہتے تھے کہ اگر عافیہ اپنی ریسرچ ہمیں نہیں دیتی تو یہ کسی اور کے بھی کام نہ آ سکے، اسی لیے انہوں نے عافیہ پر اتنا ظلم و تشدد کیا کہ وہ ذہنی طور پر مفلوج ہو جائیں۔ 2013 تک امریکی مکمل طور پر ڈاکٹر عافیہ سے مایوس ہو چکے تھے اور براک اوباما نے بھی اشارہ دے دیا تھا کہ اگر پاکستان ہمیں خط لکھتا ہے تو ہم ڈاکٹر عافیہ کو چھوڑ دیں گے، مگر نواز شریف نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ عمران خان نے بھی الیکشن سے پہلے یہ کہا تھا کہ اگر ان کو حکومت ملتی ہے تو وہ ڈاکٹر عافیہ کو واپس پاکستان لے کر آئیں گے، اور اس پر کام بھی شروع کیا گیا، مگر ان کے ٹائم کے اندر کرونا، انڈین اٹیک اور سیاسی مخالفت جیسے اپنے مسئلوں کے اندر الجھنے کی وجہ سے ایسا نہ ہو سکا۔ ڈاکٹر عافیہ کی بڑی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی اور سینیٹر مشتاق احمد کی عافیہ صدیقی سے یہ ملاقات ایک برطانوی وکیل کلائیو اسٹیفرڈ سمتھ کی کوششوں سے 20 سال کے بعد پہلی بار ہوئی، اور کلائیو امریکہ کے اندر ہیومن رائٹس وائلیشن کے نتیجے کے اندر گوانتانامو بے یا اف جیسے اور جیل کے نام پر عقوبت خانوں سے بے قصور قیدیوں کی رہائی کے لیے بنا کسی مالی مدد کے بغیر ان کے مقدمات لڑتے ہیں۔ وہ انسانوں کے بنیادی حقوق کی محافظ کئی تنظیموں کے رکن بھی رہے ہیں۔ سینیٹر مشتاق احمد خان کے مدد مانگنے پر کلائیو نے گوانتانامو بے سے سیف اللہ پراچا کے علاوہ 2 اور پاکستانیوں کو پہلے بھی رہائی دلوائی تھی۔ عافیہ کے وکیل کی حیثیت سے وہ ڈاکٹر فوزیہ اور سینیٹر مشتاق احمد کے ہمراہ فورٹ ورتھ کی جیل گئے اور انہوں نے عافیہ سے اس کی رہائی کے لیے صلاح مشورہ بھی کیا۔ جب ڈاکٹر عافیہ ملاقات کے لیے کمرے میں آئی تو انہوں نے خاکی رنگ کا جیل کا ڈریس پہنا ہوا تھا، ان کے سر پر آف وائٹ رنگ کا سکارف تھا۔ انہوں نے آتے ہی اپنی بڑی بہن کو بتایا کہ وہ روزانہ کس کس عذاب سے اور اذیت سے گزرتی ہیں۔ وہ بار بار اپنی والدہ اور اپنے بچوں کے بارے میں پوچھتی رہیں۔ انہیں ابھی تک پتہ نہیں تھا کہ ان کی والدہ فوت ہو چکی ہیں۔ جیل حکام کی طرف سے ملاقاتیوں کو یہ ہدایت کی گئی تھی کہ عافیہ کو ان کے بچوں کی تصویریں نہیں دکھانی۔ ڈاکٹر عافیہ کی یادداشت سلامت تھی، پر وہ ٹھیک سے سن نہیں پا رہی تھی اور ان کے سامنے کے دانت بھی جیل کے قیدی کے حملے کی وجہ سے ٹوٹ چکے تھے۔ وہ بار بار بلک بلک کر یہ کہتی رہیں کہ خدا را مجھے جہنم سے نجات دلائیں۔ عافیہ نے کہا کہ جب میں پریشان ہوتی ہوں تو ایک قرآنی دعا کا سہارا لیتی ہوں جس سے مجھے بڑا سکون ملتا ہے، لیکن میں بار بار سوچتی ہوں کہ اللہ مجھے مکمل دعا قبول کر کے اس جہنم سے نجات کیوں نہیں دیتا۔ کلائیو کے مطابق اگر پاکستانی حکومت سیریس ہو کر کوشش کرے تو ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی ممکن ہے۔ اس رہائی کی 3 ممکنہ صورتیں ہو سکتی ہیں۔ پہلی تو یہ کہ مقدمے کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست امریکی عدالتوں کے اندر دائر کی جائے، مگر یہ بہت ہی مشکل اور لمبا ترین پروسیس ہے، اور ویسے بھی نیو یارک کی فیڈرل عدالتوں سے کسی کو ریلیف ملنا بالکل ناممکن سی بات ہے۔ پہلے کے ریکارڈ تو یہی بتاتے ہیں۔ دوسری صورت یہ ممکن ہے کہ حکومت پاکستان قیدیوں کے تبادلے کے لیے کوشش کرے کہ کوئی امریکن قیدی ان کے حوالے کر دے اور بدلے میں عافیہ صدیقی کو یہاں منگوا لے۔ تیسری صورت یہ ممکن ہوگی کہ امریکی ایوان صدر کے اندر انسانی ہمدردی اور عافیہ کی گرتی ہوئی صحت کے حوالے سے درخواست دائر کی جائے اور ان کی رہائی کا مطالبہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ چوتھا طریقہ جو کہ انتہائی نتیجہ خیز ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ ہر نئے صدارتی الیکشن سے 2 یا 3 مہینے پہلے امریکی صدر بہت سے قیدیوں کی انسانی ہمدردی کی بنیاد پر رہائی کا حکم دیتا ہے۔ اگر حکومت پاکستان سفارتی طور پر ان سے رابطہ کرے تو یہ رہائی انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ممکن ہے۔
पर इनके घर की औरतें क्योंकि महफूज हैं तो इन्हें डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से भला क्या लेना देना। और दूसरा, खुद पाकिस्तान के अंदर घरों में घुस घुस कर कानून नाफिज करने वाले इदारे खवातीन की जो तवलील कर रहे हैं वो किस मुंह से इनके हक के लिए आवाज उठा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो खुद ही इंसानी हकूक की धज्जियां बखेरी जा रही हैं। पर हम लोग मिलकर सोशल मीडिया पर इसके मुतालिक आवाज उठाकर इस कौम और हुकूमत की गैरत को झंझोड़ सकते हैं कि शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात, वरना कल को एक और आफिया सिद्दीकी आपके घर से भी रातों रात गायब हो सकती है। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करिएगा। सो गाइस, ये थी वीडियो रियल लाइफ स्टोरी ऑफ डॉक्टर आफिया सिद्दीकी। सो वो उन्होंने एक बायोलॉजी पढ़ रही थी तो उन्होंने एक फार्मूला बनाया था, उसके बेस पे ये सारी स्टोरी हुई है ना। उसके बेस पे इनको जेल जाना पड़ा क्योंकि इनसे वो फार्मूला मांगा गया, लेकिन इन्होंने डर के मारे वो फार्मूला किसी को नहीं दिया ना, ताकि मतलब कुछ वेपन्स बनाने वाला फार्मूला था। हाँ, कुछ हथियार बना सके, कुछ ऐसे जिसका तोड़ अमेरिका के पास नहीं। अमेरिका को सबसे शक्तिशाली माना जाता है। हाँ। तो अमेरिका के पास उसका तोड़ ना हो सकता, तो अमेरिका को भाई ये डर, आप सभी को पता है, यहूदी तो हमेशा मुस्लिम्स के पीछे पड़े रहते हैं कि हम इनको किसी तरह से नीचा दिखा सकें, तो इस वजह से उन्होंने ऐसा करा होगा। और दूसरी बात यह है कि भाई अगर छुड़वाना हो तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट आसानी से छुड़वा सकती है उनको। और अब हमें नहीं पता कि क्या है उनकी गवर्नमेंट के दिमाग में क्या है, या तो उनके बच्चे जो भी हैं सारे वो सही सलामत होते हैं ना। अगर अपने के साथ वो चीज़ हुई हो ना कभी रियलिटी में, तो दूसरे की तकलीफ समझ आती है भाई। तो अगर अपने साथ नहीं कोई भी चीज़ हुई हो तो ऑब्वियसली बात है, बंदा ध्यान नहीं देता उस चीज़ पे। तो बाकी तो ये थी वीडियो, आपकी क्या राय है हमें ज़्यादा पता नहीं है डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बारे में। इस वीडियो से जितना पता चला वही है, तो बाकी देखते रहेंगे, आप भी कमेंट्स में बताते रहना, हमें भी कुछ और वीडियोज़ मिलेंगे वो भी देखेंगे। सो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।